एक माँ और बच्चे का रिश्ता दुनिया का सबसे पाकीज़ा रिश्ता होता है। एक माँ का दिल अपने बच्चे के लिए वो सोचता है ना, जो दुनिया का कोई इंसान सोच ही नहीं सकता। लेकिन हकीकत ये है कि माँ के इर्द-गिर्द ऐसे रिश्तेदार, दोस्त या मोहल्लेदार मौजूद होते हैं ना, जो हमेशा अपनी राय देते हैं। कोई कहता है ये काम यूँ कर लो, कोई कहता है ऐसे ना करो, ऐसे कर लो। और माँ सोच में पड़ जाती है कि क्या मैं अपने बच्चे के लिए सही कर नहीं रही? क्या मैं गलत हूँ? लेकिन याद रखें, रिश्तेदारों की बातें आर्जी हैं, वक्ती हैं, लेकिन बच्चे की तरबियत वो उसकी पूरी जिंदगी बदल देती है। और अगर हमने दूसरों के कहने पर चलना शुरू कर दिया ना, तो बच्चे की असल शख्सियत कभी नहीं आज के इस व्लॉग में ना आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ ऐसे 5 पॉइंट जो यकीनन हर माँ को जानना बहुत जरूरी है। ये पॉइंट सिर्फ बातें नहीं है, ये एक ऐसी हकीकत है जिस पर अगर आपने अमल कर लिया ना, तो कोई भी ताकत आपके बच्चों को कामयाब, बाएतमाद और अच्छा इंसान बनने से रोक नहीं सकेगी। सबसे पहले अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और इसके साथ साथ तमाम लोगों का बेइंतहा शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, जितने लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, वीडियो को लाइक करते हैं और इतने प्यारे आप लोग कमेंट्स कर रहे होते हैं। आप सबकी मोहब्बतों का बेहद शुक्रिया। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे। आज का टॉपिक ना बहुत ख़ास है और मेरा दिल चाहता है कि हर वालिदैन इसको ज़रूर सुने। देखें, हमारे इर्द-गिर्द के रिश्तेदार और लोग अक्सर हमारी तरबियत के मामले में ना अपनी राय देते हैं। कभी मशवरे, कभी तनकीद और कभी मुआवज़ना। लेकिन असल सवाल ये है, क्या हम दूसरों की बातों को ज़्यादा सुनें या अपने बच्चों की असल तरबियत पर फ़ोकस करें? चलें आज इसी पर 5 बड़े अहम पॉइंट्स जो है ना मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, जो यकीनन हर वालिदैन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होंगे। सबसे पहली बात ये और सबसे पहला असूल ये कि आपने ना अपनी सोच और नीयत को साफ रखना है। देखिए, सबसे पहले ये समझ आना चाहिए कि तरबियत की बुनियाद जो होती है ना, वो वालिदैन के ऊपर ही डिपेंड करती है। जो वालिदैन होते हैं वही अपनी औलाद की सबसे बेहतरीन तरबियत करते हैं। लेकिन गलती वहां पे आ जाती है ना, जब हम दूसरों की बातों को ज्यादा अहमियत देते हैं। साल के तौर पे आप किसी गैदरिंग में गए हैं या किसी रिश्तेदार के घर गए हैं और वहां पे आपके बच्चे ने कोई शरारत कर दी है ना, तो फौरन से उसको जज करने लग जाते हैं लोग और कहते हैं तुम्हारा बच्चा तो बहुत शरारती है, पता नहीं तुम इसे कैसे बर्दाश्त करती हो। फिर कोई कहीं से आपको सुनने को जुमला मिल जाता है, इसे ना ज्यादा सख्ती की जरूरत है, इसको ना जरा डंडे से तुम काबू करो, इसको जरा थप्पड़ लगाया करो, ये इस तरह काबू नहीं आएगा। यकीनन ये अल्फाज आप में से बहुत से लोगों ने अपने आसपास सुने होंगे और आप में से कई लोगों ने इस पर अमल भी किया होगा। अक्सर लोग ये भी कहते हैं कि तुम्हारा बच्चा तो पढ़ाई पे ध्यान ही नहीं देता, ये कैसे इंजीनियर बनेगा, कैसे डॉक्टर बनेगा, इस पे जरा सख्ती किया करो, इस पे कड़ी नजर रखा करो। लेकिन याद रखें, आपके बच्चे जो है ना, उनको आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। मिसाल के तौर पे अगर आपका बच्चा ड्राइंग या पेंटिंग में दिलचस्पी लेता है ना, तो रिश्तेदार फौरन कहने लग जाते हैं इससे क्या होगा, ये हर वक्त क्या बैठ के ड्राइंग करता रहता है, अपना टाइम बर्बाद करता रहता है, इसे डॉक्टर और इंजीनियर बनाओ, इस पे कोई फोकस करो, इसकी कोई अच्छे से तरबियत करो, तुम्हें तो इसको तरबियत ही नहीं करनी आती, तुम्हें तो सही से माँ बनना ही नहीं आता। फौरन से आपको मशवरे देने स्टार्ट हो जाएंगे। और सबसे बड़ी बेवकूफ़ी हम लोग जो करते हैं ना, वो ये करते हैं कि उन लोगों की बातों पे अमल भी कर लेते हैं। जैसे जैसे हमें कोई बता रहा होता है ना, हम उनकी बातों को बस सोचे ना सोचे, जाने अनजाने में हम सारी बातों पे अमल कर रहे होते हैं। तो एक बात हमेशा याद रखें कि अगर आप इस पर यकीन रखेंगे ना कि आपका बेटा जो है, अगर ड्राइंग अच्छी कर रहा है, पेंटिंग अच्छी कर रहा है, तो वो कल को एक कामयाब आर्टिस्ट बनेगा, तो इंशाल्लाह वो वैसा ही बनेगा। आपका बच्चा जो करता है ना, उसकी काबिलियत को आपने समझना है। आपने अपने बच्चे को कभी भी दुनिया की ऐनक से नहीं देखना, दुनिया की नजरों से नहीं देखना, आपने अपने बच्चे को अपनी नजर से देखना। दूसरा बहुत अहम पॉइंट आपके साथ शेयर करने से पहले आपको ये बताती चलूं कि आज का जो टीनेजर बच्चे हैं, ये जो छोटे बच्चे हैं ना, यकीन करें माओ पे इतना बर्डन आया होता है ना, वो इतनी परेशान हुई होती हैं पेरेंटिंग के हवाले से कि कैसे अपने बच्चों को काबू किया जाए, कैसे जो है इनको पढ़ाई में अच्छा किया जाए। तो मेरी मेरी आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि काइंडली अपने बच्चों को ना थोड़ा सा टाइम दिया करें। उनको ना जरा तसल्ली से, तहम्मुल मिजाजी से अपने बच्चों को देखा करें कि वो क्या कहते हैं, वो क्या करना चाहते हैं। तो देखिए, आपके आधे से ज्यादा मसले ना तब ही हल हो जाएंगे। आपको अपने तमाम सवालों का जवाब खुद ब खुद मिल जाएगा। और उसके साथ साथ जो मैं 5 पॉइंट आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ना, ये जानना भी आपके लिए यकीनन बहुत जरूरी है। सेकंड नंबर पे जो बात आती है ना, वो ये है कि बच्चों की शख्सियत को आप समझें। देखिए, हर बच्चा जो होता है ना, वो अलग होता है। जिस तरह मिसाल के तौर पे मेरे 2 बच्चे हैं ना, हसन, मिरहा, दोनों की आदतों में मैं कहती हूँ 100% चेंज है। बेटा मेरा किसी और नेचर का है, बेटी मेरी किसी और नेचर की है। स्टडी में अगर बात की जाए, बेटा मेरा बिल्कुल ऑपोजिट है, बेटी मेरी बिल्कुल डिफरेंट है। दोनों में बहुत ज्यादा फर्क है। अब इसका क्या मतलब है कि हर वक्त कंपैरिजन किया जाए, हर वक्त एक बच्चे को अप्रिशिएट किया जाए और दूसरे को निग्लेक्ट किया जाए? यकीनन हरगिज नहीं।
لیکن ہم میں سے بہت سے مڈل کلاس گھرانے ایسے ہیں جو بچوں کو اس طرح ہی ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں. جو بچہ بہت شارپ ہوتا ہے، انٹیلیجنٹ ہوتا ہے نا، اس کو زیادہ امپورٹنس دی جاتی ہے. اور یہی ہماری سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے کہ بچوں کا موازنہ کرنا. فلاں بچے کے 90% مارکس آ گئے ہیں، تمہارے کیوں نہیں آئے؟ یا اگر کوئی ریلیٹیو آپ کو آ کے کہہ دیتا ہے نا کہ میرے بچے نے تو اتنے مارکس لیے ہیں، دیکھیں ہم نے اس کا رپورٹ کارڈ نہیں دیکھا ہوتا. صرف ان کے کہنے پہ بالفرض اگر اس نے لے بھی لیے ہیں، مثال لے لیں، اگر لے بھی لیے ہیں، پھر بھی ہمیں اپنے بچے کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچانی چاہیے. اصل تربیت ہی یہ ہے کہ بچے کی فطرت کو سمجھیں. کچھ بچے شرمیلے ہوتے ہیں، کچھ باتونی ہوتے ہیں، کچھ کھیلوں میں اچھے ہوتے ہیں اور کچھ پڑھائی میں اچھے ہوتے ہیں. اگر ہم سب کو ایک ہی سانچے میں ڈالنے کی کوشش کریں گے نا، تو یقین کریں بچے کا ٹیلنٹ ضائع ہو جائے گا. آپ کا بچہ نہ ادھر کا رہے گا نہ ادھر کا رہے گا. ہمیشہ اپنے بچے کی شخصیت کو سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کون سی جو ہے نا قابلیت سے نوازا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو کون سے اس کے اندر ایسی چیزیں رکھی ہیں جن میں اس کا انٹرسٹ ہے، اس پہ آپ فوکس کریں. مثال کے طور پہ اگر ایک بچہ کلاس میں سب سے زیادہ خاموش ہے نا، تو رشتہ دار پتہ ہے کیا کہتے ہیں؟ کتنا ڈرا سہما رہتا ہے تمہارا بچہ. لیکن ہو سکتا ہے یہی بچہ کل ایک بہت بڑا مصنف یا ریسرچر بنے، کیونکہ وہ زیادہ آبزرو کرتا ہے چیزوں کو. کبھی بھی یہ نہ سمجھیں کہ جو بچہ بہت شارپ ہے، جو بہت زیادہ ایکٹیو ہے، بہت زیادہ نوٹی ہے، تو یہی میدان میں آگے جائے گا. نہیں، کبھی کبھی شرمیلے چپ رہنے والے بچے بھی میدان میں بہت آگے نکل جاتے ہیں. تو کبھی بھی اپنے بچوں کو نا کمپیریزن نہ کریں، یہ غلطی کبھی بھی نہ کریں. چاہے وہ ان کے سبلنگز ہوں، چاہے ان کے کوئی ریلیٹیوز ہوں، کسی کے ساتھ، ان کے کزنس کے ساتھ، کسی کے ساتھ بھی اپنے بچوں کا مقابلہ مت کریں. تیسری بات بہت ہی زیادہ اہم ہے، اس کو آپ نے خاص توجہ سے سننا ہے، وہ یہ کہ آپ نے نا رشتہ داروں کی باتوں کو فلٹر کرنا سیکھ لینا ہے. دیکھیں یہ سب سے زیادہ ضروری پوائنٹ ہے. لوگوں کی ہر بات دل پر مت لیں. کچھ باتیں سچ بھی ہوتی ہیں لیکن سب نہیں ہوتی. کچھ نا حربے ہوتے ہیں لوگوں کے، آپ کو ڈپریشن میں لے کے جانے کی، آپ کو انزائٹی فیل کروانے کی، آپ کو اپنے بچوں کے خلاف کرنے کے، آپ کے بچوں کی تربیت میں ناکامی لانے کے لیے. بڑے بڑے ٹیلنٹڈ لوگ آپ کے آس پاس ہوتے ہیں. پتہ ہے آپ کو، میں اکثر ولاگز میں آپ سے شیئر کر رہی ہوتی ہوں کہ لوگوں کی چلاکیوں، مکاریوں، ان سب سے کیسے نمٹا جائے. تو دیکھیں اس کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کو یہ سمجھ ہونی چاہیے کہ کون سا انسان میرے ساتھ مخلص ہے اور کون سا نہیں. اور اس کے لیے ایک اور چیز آپ کو آنی چاہیے، وہ ہے فلٹر کرنا، کہ آپ نے دیکھنا ہے کہ کون سی بات اچھی ہے، کون سی واقعی سمجھ میں آ رہی ہے، جس پر مجھے عمل کرنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ کون سی فضول تنقید ہے، اس کو سیدھا آپ کچرے دان میں ڈالیں. جس طرح آپ ڈیلیٹ کرتے ہیں نا اپنے موبائل میں سے کوئی بھی چیز، اس طرح اس بات کو ڈیلیٹ کر دیں. مثال کے طور پہ اگر کوئی کہے نا کہ تمہارا بچہ موبائل پر بہت زیادہ وقت ویسٹ کرتا ہے، اگر واقعی بچہ ضرورت سے زیادہ موبائل استعمال کر رہا ہے نا، تو اسے کنٹرول کریں. لیکن اگر وہ موبائل پر کچھ سیکھ رہا ہے، کوئی کورس کر رہا ہے، تو اس پر فخر کریں. آپ کو چینجنگ، اگر پازیٹیو چینج نظر آ رہا ہے نا اپنے بچے پر کہ موبائل سے کچھ نہ کچھ لرن کر رہا ہے، تو یقیناً آپ کو اس پہ فخر ہونا چاہیے. تو ایسی باتوں کو آپ نے نظر انداز کرنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی ضروری بات کہ ہمارے ہاں نا سب کو دوسروں کے بچوں کی فکر زیادہ ہوتی ہے، اپنے بچوں کی کم ہوتی ہے نا ایسا؟ ذرا مجھے بتائیے گا کمنٹ میں آ کے کہ آپ کو بھی ایسا ہی محسوس ہوتا ہے؟ جہاں تک میں نے دیکھا ہے نا، لوگوں کو اپنے بچوں کی کوئی فکر نہیں ہوتی. اپنے بچے جو مرضی کر رہے ہیں، دنیا جہان کی آواریاں بھی کر رہے ہیں اور سب کچھ کر رہے ہیں، موبائل بھی انہوں نے رکھے ہوئے ہیں، سب کچھ ان کا ہو رہا ہے، لیکن اپنے بچوں پہ نظر نہیں ہوتی نا، اپنے بچوں کی فکر ہوتی ہے. بس دوسروں کے بچوں کا انہوں نے ٹھیکہ لیا ہوتا ہے کہ ہم نے دوسرے کے بچے کو نا بس سیدھا کر کے رکھ دینا، وہ بچہ کہیں بگڑ نہ جائے، تمہارا بچہ نا کہ اس کی تربیت خراب نہ ہو جائے، تمہارا بچہ کہیں پڑھائی میں پیچھے نہ رہ جائے. ساری فکریں آ جا کے نا ان کو آپ کے بچے کی ہوتی ہیں. اچھا، چوتھے نمبر پہ جو بات آتی ہے نا، وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے بچے کے ساتھ تعلق مضبوط کرنا ہے. اور یہ ایسا نہیں ہے کہ جب آپ کا بچہ بڑا ہو جائے گا، اس کو سمجھ آنے لگ جائے گی، پھر ہی آپ نے ایسا کرنا ہے. نہیں، دیکھیں جب بچہ دنیا میں آ جاتا ہے نا، اس کو ساری سمجھ ہوتی ہے. چھوٹے ہوتے سے اپنے بچے کے ساتھ ایسی بانڈنگ بنائیں، ایسی اس کے ساتھ اٹیچمنٹ رکھیں نا کہ آپ کے بچے کو آپ پہ اتنا کانفیڈینس ہو کہ وہ ہر بات آپ سے کر سکے. بچوں کی تربیت کا سب سے بہترین ہتھیار پتہ کیا ہے؟ ایک مضبوط رشتہ، ایک پر اعتماد رشتہ. اگر آپ دوسروں کی باتوں میں آ کر بچے پر زیادہ سختی کریں گی نا، تو وہ آپ سے ڈرنے لگے گا. نتیجہ پھر یہی نکلے گا کہ وہ اپنی باتیں آپ سے چھپائے گا. لیکن اگر آپ اس کے دوست بنیں گے تو وہ اپنی غلطی بھی نا آپ کے ساتھ شیئر کرے گا، اور یہی اصل کامیابی ہے. اس کے لیے کچھ تھوڑی بہت ٹپس میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دیتی ہوں. جس طرح روزانہ کم از کم 10 منٹ صرف بچے کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کریں. موبائل آف ہونا چاہیے، ٹی وی آف ہونا چاہیے، آپ اور آپ کا بچہ ہونا چاہیے. اس کے ساتھ باتیں کریں، اس کے دل کی باتیں پوچھیں، اپنے دل کی باتیں اس کے ساتھ کریں. ہفتے میں ایک دن فیملی ڈے رکھیں، سب مل کر کھائیں، کھیلیں، باتیں کریں. جیسے آج ہم لوگ، ہمارے گھر کے پاس ہی نا شالامار باغ ہے، بہت خوبصورت ہے یہ. تو یہاں پہ ہم لوگ آ جاتے ہوتے ہیں، اکثر سنڈے والے دن ہم یہاں پہ آ جاتے ہیں اپنے بچوں کو لے کے. یہ چھوٹے چھوٹے عمل جو ہوتے ہیں نا، بچوں کی تربیت میں بہت بڑا فرق لے کے آتے ہیں.
इन 4 पॉइंट के बाद 5वां पॉइंट, और ये भी बहुत अहम, ये 5 पॉइंट ये इतने बड़े हैं ना, जब आप इनको अपनी ज़िंदगी में अपनाएँगे ना, तो फिर आपको पेरेंटिंग का सही से मतलब समझ आएगा कि वाक़ई इन पॉइंट्स की कितनी ज़रूरत है हमें। क्योंकि हमें समझ ही नहीं आ रहा होता, हमें जो कुछ कह रहा होता है ना, हम उसके पीछे ही चल पड़ते होते हैं। तो आपने इन सारी बातों को याद रखना है, और उसके साथ-साथ 5वीं बात मैं आपसे शेयर करती चलूँ कि आपने खुद अच्छी मिसाल बनना है। एक बात ना हमेशा याद रखें कि बच्चे जो हैं ना, सुनने से ज़्यादा देखने से सीखते हैं। अगर आप दूसरों की बातों की परवाह नहीं करते हैं ना, अपने फैसले इत्मीनान से करते हैं, मुस्बत रवैया रखते हैं, तो बच्चा भी वैसा ही बनेगा। लेकिन अगर आप हर वक़्त दूसरों की राय पर चलते हैं ना कि फलाना क्या कहेगा, फलाना क्या कहेगा, या आप दूसरों से मशवरे कर कर के अपनी ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं ना, तो यकीनन आपका बच्चा भी कमज़ोर शख्सियत का मालिक बनेगा। अगर बच्चा देखता है कि आप शुक्र अदा करते हैं, बड़ों की इज़्ज़त करते हैं, मनफ़ी बातों को इग्नोर करते हैं, तो वो भी यही रवैया अपनाएगा। बच्चे को ना नसीहतें कम याद रहती हैं, लेकिन वालिदैन के अमल जो होते हैं ना, उसको हमेशा याद रहते हैं। इसीलिए आपने सबसे पहले, जैसा आप चाहते हैं ना कि आपका बच्चा वैसा बने, आपने अपने आप को वैसा बनाना है। तो ऑटोमेटिकली आपके बच्चे जो हैं ना, वो वैसे ही बन जाएँगे जैसे आप चाहते हैं। तो इसलिए बच्चों की पेरेंटिंग के लिए ना सबसे ज़रूरी काम ये है कि हमने अपने आप को भी एक सही ट्रैक पे रखना है। और उसके साथ-साथ ये जो 5 पॉइंट्स मैंने आपसे शेयर किए हैं ना, इनको आपने अपनी ज़िंदगी में ज़रूर अपनाना है, ताकि आप भी एक बेहतरीन तरबियत अपने बच्चों की कर सकें। अल्लाह ताला हम सबको औलाद के गम से महफूज़ रखे। अल्लाह ताला हम सबके बच्चों को नेकी के रास्ते पे रखे, और अल्लाह हमें उनकी बेहतरीन तरबियत करने की तौफीक अता फरमाए। सो यही था मेरा आज का व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आप तमाम पेरेंट्स के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हुआ होगा। वीडियो का कोई भी पॉइंट अच्छा लगा हो, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और इसके साथ-साथ अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, फ़ौरन से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इस तरह की वीडियोज़ आपको मिलती रहें। अपना ख़्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।